अस्सलाम वालेकुम। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में एक रिपोर्ट पेश की गई है और उस रिपोर्ट का नाम है काउंटर टेररिज्म रिपोर्ट 2025 और उसमें एक इंतबाह जारी किया गया है पूरी दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए, एशिया, साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया के लिए कि अफ़गानिस्तान एक मरतबा फिर दहशतगर्दी का मरकज़ बनने जा रहा है और मरकज़ कैसे बनेगा उस हवाले से तमाम तर तफसीलात पेश की गई हैं। और उसने जो रिपोर्ट ने ख़तरे की घंटी बजा दी है पाकिस्तान के लिए, सेंट्रल एशिया के लिए और ग्रेटर साउथ के लिए और दुनिया भर के लिए। सबको पता है कि अफ़गानिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क था, दहशतगर्दी के पीछे वहाँ से तमाम ताने बाने मिला करते थे। अशरफ गनी हुकूमत थी, हामिद करज़ई की जब हुकूमत थी और उसके बाद की जो तालिबान की हुकूमत आई है उस वक्त तक अभी तक देखा गया है। और अब ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 2000 से या 3000 से ज़ायद जो फाइटर्स हैं, जंगजू हैं या दहशतगर्द हैं, जिन्होंने 2024 में यानी गुज़िश्ता साल 2024 दिसंबर में उस वक्त के शाम के सदर बशार अल असद को हटाने के लिए, उनकी हुकूमत गिराने के लिए जो कैंपेन शुरू की थी, वही दहशतगर्द अस्करियत पसंद जंगजू जो हैं वो अफ़गानिस्तान मुंतकिल हो सकते हैं और वो अफ़गानिस्तान में दोबारा रीग्रुप हो सकते हैं। इस हवाले से काउंटर टेररिज्म रिपोर्ट ने ये तमाम तर इशारे दे दिए हैं कि और इंतबाह जारी कर दिया है कि आलमी जो बिरादरी है इसकी तरफ तवज्जो दे और सबसे ज़्यादा जो नुकसान होगा वो पाकिस्तान को होगा। और ये रिपोर्ट सलामती कौंसिल में जारी कर दी गई है और ये कहा गया है कि अब ज़ाहिर है सीरिया के ऊपर आलमी नज़रें हैं वहाँ पर दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए, तो जितने भी ये जंगजू हैं उन्हें वहाँ से निकल जाने का कह दिया गया है। और ये कहा जा रहा है कि ये जंगजू जिनकी तादाद 2 से 3 हज़ार बताई जाती है, इन्होंने अपनी ऑपरेशनल कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए और रीग्रुप होने के लिए अब ये फैसला किया है कि उनके लिए अब सीरिया जो है शाम महफूज जगह नहीं है, लिहाजा अफ़गानिस्तान मुंतकिल हो सकते हैं और वहाँ पर मुंतकिली के लिए तमाम तर तैयारी उन्होंने मुकम्मल कर ली हैं। और काउंटर टेररिज्म रिपोर्ट 2025 में तमाम तर तफसीलात शेयर कर दी गई हैं और सबको ये पता है कि अफ़गानिस्तान की जो सरजमीन है दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है और उसमें BLA, TTP, मजीद ब्रिगेड वो वहाँ पर मौजूद हैं। और वहीं पर इंडियन प्रॉक्सीज जो हैं, इंडियन स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहे हैं। इस हवाले से वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में जब ये रिपोर्ट पेश की गई है उसकी तमाम तर तफसीलात पेश कर दी गई हैं और कुछ तफसीलात हमारे हाथ लगी हैं। इस हवाले से जो पाकिस्तान के वहाँ पर मुस्तकिल मंदूब हैं आसिम इफ्तिखार अहमद, उन्होंने भी आलमी बिरादरी को बता दिया है कि ये पाकिस्तान दहशतगर्दी का जो है वो विक्टिम रहा है। 90,000 से ज़्यादा जो जाने हैं वो पाकिस्तान गंवा चुका है, अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है, पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह हो चुकी है। और इस सूरत हाल में जो नई रिपोर्ट है काउंटर टेररिज्म रिपोर्ट 2025, इसने ख़तरे की घंटी बजा दी है न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि सेंट्रल एशिया और बाकी दीगर जो आलमी बरादरी है और उनके ममालिक है उसमें। और ये तफसीलात में कहा गया है कि ये जंगजू जो हैं वो अफ़गानिस्तान किसी भी वक्त मुंतकिल हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें जो शामी हुकूमत है उन जंगजुओं को कह दिया है कि आप निकल जाएं। और उनके जो वहाँ पर सहूलतकार थे जंगजुओं के, जिसमें ISIL खुरासान है और दाइश है, उनके साथ वो राब्ते में है अफ़गानिस्तान में और उन्होंने उन्हें ग्रीन सिग्नल दे दिया है और किसी भी वक्त वो अफ़गानिस्तान मुंतकिल होकर वहाँ पर रीग्रुप होकर वो एक दोबारा दहशतगर्दी के जो नेटवर्क हैं वो मज़ीद मजबूत करके रीग्रुप करके वो न सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा सकते हैं बल्कि जो सेंट्रल एशिया है और ग्रेटर साउथ है उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं। और ये सबको पहले भी पता है कि अफ़गानिस्तान जो है वो दहशतगर्दी का मरकज़ है। वहाँ पर 3000 नहीं, इन 3000 मिला दिए जाते हैं शामी जो जंगजू और दहशतगर्द हैं तो इनकी तादाद बढ़ सकती है, क्योंकि ज़राए के मुताबिक और तफसीलात के मुताबिक वहाँ पर मजीद ब्रिगेड, BLA
اور ٹی ٹی پی کے جو 6,000 سے زائد عسکریت پسند جنگجو اور دہشت گرد جو ہیں وہ پہلے ہی سے وہاں پر موجود ہیں، جو کہ نہ صرف پاکستان کے مختلف قبائلی علاقوں سابقہ فاٹا اور بلوچستان میں دہشت گرد کے جو نیٹ ورک ہے وہاں پر چلا رہے ہیں، اور دہشت گردی کے اس نیٹ ورک کے ذریعے پاکستان میں گزشتہ سال جو ہیں وہ سینکڑوں یعنی 500 سے 600 دہشت گردی کے حملے کیے گئے ہیں، اور 1,000 یا تقریباً 1,500 کے قریب جو وہاں پر شہادتیں ہو چکی ہیں۔ تو اس وجہ سے اگر یہ بھی جو شامی 3,000 جنگجو افغانستان آتے ہیں تو یہ ایک تباہی بپا کر دیں گے، پاکستان، سنٹرل ایشیا اور عالمی امن کو یہ تار تار کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ کاؤنٹر ٹیررزم رپورٹ کو سنجیدگی سے لینا ہوگا، عالمی برادری کو، امریکہ کو، یورپ کو اور دیگر ممالک کو، اور پاکستان کو ایک مرتبہ پھر مشکل سے بچانا ہوگا۔ اس وقت پاکستان جو ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے، دہشت گردی سے پہلے متاثر ہوا ہے۔ یہ رواں سال میں دہشت گردی میں کچھ کمی واقع ہوئی ہے۔ گزشتہ سال اگر ہم نے دیکھا کہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ پیش آیا، اور اس سے پہلے جو ہے ہم نے دیکھا کہ کتنے قسم کے مسائل، بلکہ اسی سال جعفر ایکسپریس کا مارچ میں واقعہ پیش آیا تھا رمضان میں۔ تو یہ تمام تر جو تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں، اور اگر یہ دہشت گرد آتے ہیں تو اس سے بھی کافی مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اور یہ انتباہ جاری کیا گیا ہے کہ یہ دہشت گرد جو تھے، جنگجو جو تھے، وہ کافی ایکٹیو تھے بشار الاسد کی حکومت کو گرانے کے لیے، اور اس کی وجہ سے ان کے اوپر سیریا کے اوپر انہی جنگجوؤں کی وجہ سے، جن کا داعش سے اور القاعدہ سے تعلق تھا اور ISIL سے ان کا تعلق تھا، اور ان کے اوپر کافی سختیاں تھیں، سینکشنز تھے بشار الاسد کی حکومت میں بھی کہ وہاں پر دہشت گرد جنگجو پڑ رہے ہیں اور وہ منشیات میں بھی ملوث ہے۔ تو اگر یہ دہشت گرد پھر پاکستان کے ان بارڈر ایریاز میں آ جاتے ہیں افغانستان سائٹ کے اوپر، تو یہ پاکستان کے لیے مشکلات کھڑے کر سکتے ہیں، نہ صرف دہشت گردی کے ذریعے بلکہ وہاں پر جو نارکوٹکس ہیں، جو ہیروئن ہے، آئس ہے، افیون ہے اور دیگر، نہ صرف وہاں پر کاش بڑھے گی بلکہ وہاں پر جو ان کی سمگلنگ ہے اس سے بھی اضافہ ہوگا پاکستان کے ذریعے۔ نہ صرف پاکستان میں نارکوٹکس آئیں گی، اسلحہ آئے گا، دہشت گرد آئیں گے، ادھر سے پھر تمام تر نارکوٹکس جو ہیں وہ پوری دنیا میں جائیں گی، اور نہ صرف یہ پاکستان خسارے میں ہے بلکہ پوری دنیا خسارے میں ہوگی۔ اور اس قسم کی عاصم افتخار پاکستان کے جو مستقل مندوب ہیں، انہوں نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے، انہیں بتا دیا ہے کہ اگر یہ چیز ہوتی ہے تو اس سے پاکستان زیادہ متاثر ہو سکتا ہے۔ اور ایک دوسری چیز بھی اس کاؤنٹر ٹیررزم رپورٹ میں بتائی گئی ہے کہ یہ جو داعش، ISIL، ISKP، جو خراسان پروونس کی جو اسلامک اسٹیٹ ہے وہ، اور یہ مجید بریگیڈ BLA کے ساتھ مل کے، TTP کے ساتھ مل کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا جو جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر سکتی ہیں، اور اس میں اسے شامل کر کے پاکستان اور دیگر جو خطے کے ممالک ہیں اس کو شدید نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو لہٰذا اب اس کو سنجیدگی سے لینا ہوگا، نہ صرف کلائمیٹ چینج ہے بلکہ پاکستان کے لیے دہشت گردی ایک دوبارہ مسئلہ بن سکتی ہے، اور پاکستان نے بہت کامیابی سے دہشت گردی کو شکست دی تھی، مگر اس وقت پاکستان، بلوچستان، قبائلی علاقے اگر دیکھا جائے، باجوڑ میں کتنی دہشت گردی ہے، کرم میں، وزیرستان میں، بلوچستان کے جو بلوچ ایریاز میں بلکہ پشتون ایریاز میں بھی جو دہشت گردی ہے وہ بہت زیادہ پھیل گئی ہے۔ تو اب یہ انتباہ جاری ہو چکا ہے اقوام متحدہ کی جانب سے، UN نے وارن کر دیا ہے عالمی برادری کو۔ اب دیکھنا ہے کہ عالمی برادری، انٹرنیشنل کمیونٹی، امریکہ، یورپ، انگلینڈ، دیگر ممالک اس کو کیسے سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، السلام۔